अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्कॉलर्स, मुहक्किकीन, तज्ज़िया कार, नाक़दीन। हम आज मुख्तसर सी गुफ्तगू तरक्की पसंद तहरीक के हवाले से करेंगे, जिसका हिंदुस्तान में आगाज़ 1936 में हुआ। बड़ा मुख्तसर सा पस मंज़र है कि हिटलर की फस्तायत से दुनिया बेजार थी, परेशान थी, और इसके असरात अदीबों पर भी हुए। तो इस दबाव में या उसकी फस्तायत से जान छुड़ाने के लिए पेरिस में कुछ अदीबों ने, जैसे रोमा रोला, टॉमस मान, आंद्रे मालरो वगैरह ने एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसमें हिंदुस्तान से बिलखुसूस तो कोई लोग शामिल नहीं हुए, लेकिन सजाद ज़हीर और मलिक राज आनंद उसका हिस्सा बने। इसमें तय ये पाया गया कि दुनिया भर के अदीबों को आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सकाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इंसान की बका के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। नतीजतन हिंदुस्तान में तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद रखी गई, और इब्तदान सजाद ज़हीर और मलिक राज आनंद ने इंग्लैंड में जो हिंदुस्तानी तलबा मुकीम थे तालीम की गर्ज से, उनको साथ मिलाकर एक इजलास बर्पा किया, जिसमें मलिक राज आनंद को तरक्की पसंद तहरीक लंदन का सदर मुंतखब किया गया। इस इजलास में दायरा मलिक राज आनंद, सजाद ज़हीर, MD तासीर, ज्योति घोष और कुछ हिंदुस्तानी तलबा ने शिरकत की। इसके बाद 1936 में कलकत्ता में इसका पहला इजलास हुआ, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की, और वहाँ मुंशी प्रेमचंद का जो खुतबा सदारत था उसे ख़ास अहमियत हासिल है। उर्दू में ये तहरीक बेहद मुतासिर हुई। इब्तदा में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन हिंदुस्तान, और तकसीम के बाद अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन हिंद और अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन पाकिस्तान के नाम से इसने अपना काम किया। फ़िज़ाए शब में सितारे हज़ार गुजरे हैं, ये आसमां से दिलों के गुबार गुजरे हैं। हम देखते हैं कि इस तहरीक ने अफसाने की सूरत में, गज़ल की सूरत में, नज़्म की सूरत में बहुत सारे ख़जाने उर्दू अदब को दिए। अदब और इनकलाब वो पहला मजमून है इस तनाजुर में जो अख्तर हुसैन रायपुरी ने पढ़ा। यही मजमून बाद में मज़ीद तहरीफ और इजाफे के साथ 1943 में इदारा अशात उर्दू हैदराबाद दक्कन से किताबी सूरत में शाया हुआ। मेरी राय में तरक्की पसंद तहरीक पर बेहतरीन किताबों में से ये किताब आज भी मौजूद है। अगर तरक्की पसंद तहरीक के मकासद को हम देखें तो एक फरसूदा जो निज़ाम है, रूमानियत के जो साए हैं, उससे निजात हासिल की जाए, इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, मुआशी निज़ाम में मज़दूर के हिस्से के बारे में और उसकी हिस्सेदारी के हवाले से नए मबाइस छेड़े जाएँ, और सबसे बढ़कर जो हमारे सकाफ़ती दवायर हैं, जो सकाफ़ती सर्कल है, और आम आदमी जो तेज़ी से मुतवस्सत तबका बढ़ रहा है, उसके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। और एक तरह की ये जो बेतहाशा रुमान परस्ती है और रुमानियत जो कहती है कि करून वुस्ता की तरफ मुराजियत की जाए, इससे अपने लोगों को निकाला जाए। उर्दू में प्रेमचंद का अफसाना कफन, फैज़ साहब की नज़में, आज बाजार में पाबजोला चलो, दस्त अफशां चलो, मस्त रक्सां चलो, खाक बरसर चलो, खून बदामा चलो, बेशुमार मिसालें हैं जो कोट की जा सकती हैं। कुछ लोग बैन बैन रहे जिन्होंने तरक्की पसंद कहते हैं हमारे साथ थे, उनका अपना कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया, लेकिन इसके बावजूद उर्दू में तरक्की पसंद तहरीक एक हमागीर तहरीक की सूरत में सामने आती है। ज़हीर काश्मीरी, MD तासीर, नियाज़ फतेहपुरी, मुंशी प्रेमचंद, अहमद नदीम कासमी, एक तवील फैज़ अहमद फैज़, साहिर लुधियानवी, साहिर ने ताजमहल जैसी नज़में लिखी, चकला जैसी नज़में लिखी। और फिर हम देखते हैं कि जदीद ज़माने में तनवीर सिपरा जैसा शायर, एहसान दानिश जैसा शायर इसी प्लेटफॉर्म से सामने आता है। मिल मालिक के कुत्ते भी चर्बीले हैं, लेकिन मजदूरों के चेहरे पीले हैं। अब तक मेरे आसाब पर मेहनत है मुसल्लत, अब तक मेरे कानों में मशीनों की सदा है। हम देखते हैं कि जो बाद 1960 की शायरी है, उसमें सबसे मजबूत आवाज़ तनवीर सिपरा की है, और वो सूरत नहीं है जो हमें आफ्ताब इकबाल शमीम के यहाँ दिखाई देती है,
یا کچھ دوسرے ایسے نظم نگاروں کے ہاں یا غزل گوؤں کے ہاں دکھائی دیتی ہے جو ترقی پسند تحریک کے دائی ہونے کا نعرہ تو لگاتے ہیں، لیکن وہ اس دقت سے، اس مشکل سے، اس معاشی بدحالی سے نہیں گزرتے جن لوگوں کے حقوق کے تحفظ کا یہ اعلان کرتی ہے۔ آج بھی سپرا اس کی خوشبو مل مالک لے جاتا ہے، آج بھی سپرا اس کی خوشبو مل مالک لے جاتا ہے، میں لوہے کی ناف سے پیدا جو کستوری کرتا ہوں۔ یعنی یہ جو رجحان ہے، یہ جو سوچ ہے، یہ وہی سمجھ سکتا ہے جو اس چکی سے گزرتا ہو۔ خدیجہ مستور کے ناول آنگن کو بھی اس حوالے سے اہم سمجھا جاتا ہے، عزیز احمد کے ناولوں کو اس میں شمار کیا جاتا ہے، جیسے میں نے پہلے کہا ساحر کو، فیض احمد فیض کو، اختر حسین جعفری کو، آفتاب اقبال شمیم کو، نیاز فتح پوری کو، احسان دانش کو، احمد ندیم قاسمی کو، ظہیر کاشمیری کو، ایک طویل فہرست ہے جنہوں نے عملاً ترقی پسند تحریک کا ساتھ دیا، اس کے لیے لکھا۔ اب طالب علموں کے لیے مختصر سی تاریخ 2 سے 3 سطری۔ 20ویں صدی کے ابتدائی زمانے میں بدلتے حالات کے پیش نظر پوری دنیا میں متوسط طبقہ وجود میں آیا۔ یہ وہ زمانہ ہے جب صنعت ترقی کر رہی ہے اور روس میں مارکس کے نظریات کے سبب سے اشتراکی انقلاب آ چکا ہے۔ 1917 میں روس میں اشتراکی انقلاب کے بعد دنیا کو یہ امید لگی کہ مزدوروں کے حقوق کا تحفظ کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی ہٹلر جو ایک خوف اور ایک بربریت کی علامت تھا اور اس کی فسطائیت روز بروز بڑھتی جا رہی تھی، جو نسل پرستی پر مبنی ہے، جس میں تو مزدور کے حقوق کا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ اس صورتحال میں دنیا بھر کے ادیبوں نے یہ عزم کیا کہ وہ انسان کا تحفظ کریں گے، معیشت کا نیا نظام متعارف کرائیں گے، رومانیت کو اتار پھینکیں گے، لبادہ جو رومانیت کا ادب نے اوڑھ رکھا ہے۔ اور یہ وہ مرحلہ تھا جب پہلی مرتبہ باقاعدہ ادیب کو سماجی ذمہ داری کی توجہ دلائی گئی۔ اردو تناظر میں یہ پہلے ملک راج آنند، سجاد ظہیر، جیوتی گھوش اور ایم ڈی تاثیر اور کچھ چند طلباء کی کوشش سے لندن میں اس کا اجلاس ہوا اور پھر کلکتہ میں 1936 میں اجلاس ہوا، جس کی صدارت منشی پریم چند نے کی۔ یہ طالب علم آپ اس میں لکھیں گے۔ نظمیں بھی حوالے کی ہیں، جیسے آپ کو فیض صاحب کی نظمیں کہیں، اختر حسین جعفری کی نظمیں ہیں جہاں دریا اترتا ہے، نوحے ہیں اور بہت ساری نظمیں ہیں، ساحر کی نظمیں ہیں، اور اشعار بھی آپ کو کچھ بتائے، مجر سلطان پوری، کیفی اعظمی، معین احسن جذبی، علی سردار جعفری، ایک طویل فہرست ہے جنہوں نے ترقی پسند تحریک کے لیے کام کیا۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اردو میں ترقی پسند تحریک عالمی تناظر میں تو ایک بڑھ ہی رہی تھی، لیکن جو علی گڑھ تحریک کے بعد رومانوی غوغا تھا، اس کا رد عمل بھی ترقی پسندوں کو کی سوچ ہموار کرنے کے لیے ایک معاون ثابت ہوا کہ پہلے سر سید کی جو کوششیں ہیں جن میں مقصدی ادب کو فروغ دیا جا رہا تھا، گو خود ترقی پسندی بھی مقصدی ادب کی طرف توجہ دلاتی ہے، لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ جو اس میں ایسے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جمالیات کو بھی بنیادی ادبی جزو کے طور پر منوانے کی کوشش کی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔